अस्सलामुअलैकुम। एपीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं आयशा फारूक। मेरी तरफ से और एपीएन न्यूज़ की तरफ से तमाम अहले वतन को ईद मुबारक। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं पंजाब में तारीख का सबसे बड़ा ऑपरेशन स्पेशल ऑपरेशन क्लीन अप शुरू। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ खुद निगरानी कर रही हैं। सुबह भर में जारी ऑपरेशन क्लीन अप की लाइव मॉनिटरिंग, पहली मरतबा 8 मुख्तलिफ जराए और इदारों से सफाई की बराह रास्त रिपोर्ट का मेकनिज्म फंक्शनल। वज़ीर आला मरियम नवाज की हदायत पर डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर फील्ड में निकल आए। लाहौर, फैसलाबाद, मुल्तान, डीजी खान, गुजरावाला, रावलपिंडी, बहावलपुर और साहिवाल के इस्लाम में ऑपरेशन क्लीन अप। अली अल सुब, मसाजिद, ईदगाहों, कब्रिस्तान, मार्केट्स, रोड्स, मोहल्ले और गलियों की खुसूसी सफाई। मसाजिद और ईदगाहों के रास्तों की सफाई और सड़कों को धोया गया। चूने से मार्किंग, तहसील और डिस्ट्रिक्ट अस्पतालों में खुसूसी इंतजामात, एसी और डीसी के दौरे। गलियों और बाजारों में अलाइश और बाकियात फेंकने पर 50,000 तक जुर्माना हो सकता है। गलियों और बाजारों को साफ करके फनाइल से धोया और अर्के गुलाब छिड़काया जाएगा। पंजाब की 4,000 यूनियन कौंसल्स में भी सुथरा पंजाब के कैंप कायम कर दिए गए हैं। सुथरा पंजाब के 1,76,000 से ज्यादा वर्कर्स ईद अल अज़हा के खुसूसी सफाई ऑपरेशन के मुतहरिक हो गए हैं। मजीद 88,000 वर्कर्स की खिदमत हासिल कर ली गई हैं। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में ईद उल अज़हा मज़हबी जोश और जज्बे के साथ मनाई जा रही है। मुल्क भर के छोटे बड़े शहरों, कस्बों और देहात में नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमात हुए। लाखों मुसलमानों ने सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी करते हुए अल्लाह के हुज़ूर सजदाए शुक्र अदा किया। वज़ीर आज़म ने लाहौर मॉडल टाउन में नमाज ईद अदा की। नमाज के बाद वज़ीर आज़म लोगों को ईद मिले और मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म के साहिबजादे हमजा शहबाज भी मौजूद थे। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की फैसल मस्जिद में बड़ा इज्तिमा हुआ। कराची की ईदगाह ग्राउंड में शहर का सबसे बड़ा इज्तिमा हुआ। पीर इलाही बख्श कॉलोनी के एमसी पार्क और पोलो ग्राउंड समेत शहर के सैकड़ों मकामात पर नमाज ईद के इज्तिमात हुए। गुरु मंदिर पर वाक़े सबील वाली मस्जिद में ईद अल अज़हा की नमाज मौलाना मुनीब ने पढ़ाई। MQM पाकिस्तान है रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार ने KMC पार्क में नमाज ईद की अदायगी की। लाहौर में बादशाही मस्जिद में नमाज ईद का रूह परवर इज्तिमा हुआ। चेयरमैन रोयत हलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आजाद ने नमाज ईद पढ़ाई। पेशावर की मरकजी इज्तिमा 4 सदा रोड ईदगाह में ईद अल अज़हा की नमाज अदा कर दी गई। ईद अल अज़हा की नमाज चीफ खतीब मौलाना तैयब कुरैशी ने पढ़ाई। नमाज ईद के बाद मुल्की सालमियत और तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी ने कहा है कि ईद अल अज़हा पर गरीबों को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। दहशतगर्दी के वाकयात की पुरजोर मजम्मत करता हूँ। मुल्तान दहशतगर्दी के वाकयात एक बार फिर सर उठा रहे हैं। दहशतगर्दों के लिए कोई रायत नहीं है। मुल्तान में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए यूसुफ रजा गिलानी ने कहा कि 28वीं तरमीम छुप कर तो नहीं, सबके सामने आएगी। सियासी जमातें बजट पर अवाम को रिलीफ दे। सूबों के बारे में बिलावल भुट्टो का बयान सबके सामने है। सूबों के मामले पर इत्तेफाक की राय होना चाहिए। जिन सूबों पर इत्तेफाक नहीं, वहां इत्तेफाक कायम करना होगा। मैं ग्रास रूट की सियासत पर यकीन रखता हूं। हर एक से अपील करूंगा कि इस खुशियों में गरीबों को नजरअंदाज न करें। पुरजोर मजम्मत करता हूं और इस किस्म के वाकयात पहले भी हो रहे थे, अब फिर सर उठा रहे हैं, तो हमें उनके लिए कोई रियायत नहीं होनी चाहिए। मैं हुक्मरानों से यही गुजारिश करूंगा और पॉलिटिकल पार्टी से भी कि वो आवाम के लिए कोई रिलीफ पैदा। ग्रास रूट की पॉलिटिक्स में मैं बिलीव करता हूं कि क्योंकि अगर बल्दियाती इदारे नहीं होंगे और नर्सरी पैदा पॉलिटिकल पार्टीज की नहीं होगी, आइंदा लीडरशिप कहाँ से आएगी। हैदराबाद में सीनियर वजीर इत्तलात सिंध शर्जील नामेमन ने रावल हाउस राहू की टंडोजाम में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने आलमी अमन के क़याम के लिए अहम किरदार अदा किया है। इंसानियत सबसे मुकद्दम है और हर इंसान की जान बेहद कीमती है, जबकि नफरतों का खात्मा वक्त की अहम ज़रूरत है। उन्होंने मजीद कहा कि 28वीं तरमीम के हवाले से होने वाली गुफ्तगू महज क़यास आराइयों तक महदूद है और इस ज़मन में हमसे कोई मुशावरा
معاونت نہیں کی گئی۔ کراچی ہمیشہ سندھ کا حصہ تھا اور رہے گا۔ مزید برآمدات سے انکم سپورٹ پروگرام ختم نہیں ہوگا کیونکہ اس پروگرام کے ذریعے غریب اور مستحق خواتین کی معاونت کی جاتی ہے۔ دیکھ رہے کہ پاکستان میں آرمی چیف جو ہمارے جو ہیں جنرل عاصم منیر صاحب، انہوں نے ان کی جو کوشش ہے ان کو پوری دنیا اس وقت جو ہے ان کی تعریف کر رہی ہے۔ پوری دنیا جو ہے وہ دیکھ رہی ہے کہ جو ہے وہ آرمی چیف اور اپنے ہمارے پرائم منسٹر میاں شہباز شریف صاحب مل کر جو ہے پوری دنیا کو اس وقت امن کا خطہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کوئٹہ سمیت بلوچستان بھر میں عید الاضحیٰ کی نماز کے اجتماعات ہوئے۔ کوئٹہ شہر کی مختلف مساجد اور عید گاہوں میں شہریوں کی بڑی تعداد نے عید کی نماز میں شرکت کی۔ پاکستان اور بلوچستان میں امن کے قیام اور ترقی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ نماز عید کے دوران سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کوئٹہ سی ایم سیکریٹریٹ جبکہ وزراء اراکین اسمبلی نے اپنے اپنے علاقوں میں عید کی نماز ادا کی۔ راولپنڈی میں نماز عید کا سب سے بڑا اجتماع مرکزی عیدگاہ شریف میں ہوا۔ مرکزی اجتماع سے دربار عالیہ عیدگاہ شریف کے سجادہ نشین حافظ نقب الرحمان صاحبزادہ حسان نصیب الرحمان اور وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی نے خصوصی خطاب کیا۔ پیر حافظ نقیب الرحمان نے اجتماعی دعا میں پاکستان کی بقا اور سلامتی، افواج پاکستان کے لیے خصوصی دعا کی۔ صاحبزادہ حسان حسیب الرحمان نے سنت ابراہیمی کی ادائیگی سے متعلق فضائل بیان کیے۔ وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی نے پاکستان اور امت مسلمہ کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد دی اور وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کے ہمراہ چین کے دورے سے متعلق بھی اپنے خطاب میں آگاہ کیا۔ حنیف عباسی نے کہا کہ چین پاکستان کا آزمایا ہوا دوست ہے۔ چین ہمیشہ مشکل وقت میں پاکستان کے ساتھ کھڑا رہا۔ وزیر اعظم کا دورہ چین انتہائی کامیاب رہا۔ اس موقع پر انہوں نے کوئٹہ کے شہداء سمیت افواج پاکستان شہداء سمیت دہشت گردی میں شہید ہونے والے شہداء کو خاص طور پر یاد کیا اور خراج عقیدت پیش کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی ترکی کے صدر رجب طیب اردوان سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ وزیر اعظم نے صدر اردوان کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد دی۔ وزیر اعظم نے ترکی کی قیادت اور عوام کو بھی عید الاضحیٰ کی مبارکباد پیش کی۔ دونوں رہنماؤں نے اس امر کا اعادہ کیا کہ ترک اور پاکستان کے درمیان تاریخی، آزمودہ اور برادرانہ تعلقات مزید مستحکم ہوئے ہیں۔ وزیر اعظم آفس کے مطابق دونوں رہنماؤں نے اس بات پر اتفاق کیا کہ حالیہ اعلیٰ سطح ملاقاتوں میں ہوئے اہم فیصلوں پر تیزی سے عمل درآمد یقینی بنایا جائے گا۔ تجارت اور سرمایہ کاری کے شعبوں میں دو طرفہ تعاون کے فروغ پر توجہ دینے پر بھی اتفاق ہوا۔ دونوں رہنماؤں نے خطے میں جاری امن کوششوں پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ سابق وفاقی وزیر شیخ رشید احمد نے عید الاضحیٰ کے موقع پر اپنے پیغام میں تمام لوگوں کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد دی اور کہا کہ دعا گو ہوں اللہ لوگوں کو مسائل سے نکالیں، لوگ مہنگائی بے روزگاری کے چنگل سے نکلیں، پاکستان آگے بڑھے گا، دین کا جھنڈا بلند ہوگا، پاکستان ترقی کرے گا اور دنیا میں اس کا مقام بلند ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ عید الاضحیٰ کے موقع پر آپس کے اختلافات ختم اور بھائی چارہ اور محبت کو بڑھائیں۔ تمام عالم اسلام کو دل کی اتح گہرائیوں سے عید الاضحیٰ پہ مبارکباد قبول ہو، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو مسائل سے نکالے اور ہم غربت، بے روزگاری اور مہنگائی کے چنگل سے نکلیں، پاکستان آگے بڑھے اور انشاءاللہ بڑھے گا۔ اور میرے اللہ کو منظور ہوا تو اس عید الاضحیٰ پہ ہم اور لوگ آپس کے اختلافات کو ختم کریں گے، بھائی چارہ محبت کو بڑھائیں گے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس سے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے نیو یارک میں ملاقات کی اور مشرق وسطیٰ کی صورتحال، خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کی سفارتی کوششوں پر تبادلہ خیال کیا۔ ملاقات میں اسحاق ڈار اور انطونیو گوتریس نے درمیان کشمیر، افغانستان، فلسطین اور سلامتی کونسل اصلاحات پر بھی گفتگو کی گئی۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے پاکستان کے عالمی امن و سلامتی کے لیے فعال کردار کی تعریف کی اور اقوام متحدہ کے ایجنڈے کے لیے
पाकिस्तान की खिदमत और ताउन को सराहा। पाकिस्तान ने खित्ते में पायदार अमन के लिए मुज़ाकरात और सिफारतकारी की अहमियत पर जोर दिया। मुलाकात में आलमी और इलाकाई चैलेंजेस से निपटने के लिए मुश्तरका ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक किया गया। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने कहा कि पाकिस्तान खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और सफारती हल के मौक़िफ़ पर कायम है।